आप हजरात की खिदमत में तिलावत मुक़द्दस के लिए अपने मेहमान कारी कुरान कारी हिफ्ज़ुर रहमान साहब को पेश कर देना चाहता हूँ। मैं हजरत कारी साहब से गुजारिश करता हूँ कि तशरीफ लाएं और तिलावत कलाम मुक़द्दस से बाज़ाब्ता महफिल का आगाज फरमा दें इस शेर के साथ कि सुना दो नगमे कुरान के हम बेदार हो जाएं, सुना दो नगमे कुरान के हम बेदार हो जाएं, अंधेरे से निकल कर साहबे अनवार हो जाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना कुल्ला शैइन खलक़नाहु बिक़दर। वमा अम्रुना इल्ला वाहिदतुन कलम्हिम बिलबसर। वलक़द अहलकना अश्याअकुम फहल मिन मुद्दकिर। वकुल्लु शैइन फ़अलूहु फ़िज़्ज़ुबुर। वकुल्लु सग़ीरिन वकबीरिन मुस्तक़र। इन्नल मुत्तक़ीन फ़ी जन्नातिन व नहर। फ़ी मक़अदि सिद्क़िन इंद मलीकिन मुक़तदिर। इन्ना कुल्ला शैइन खलक़नाहु बिक़दरिन वमा अम्रुना इल्ला वाहिदा। इन्ना कुल्ला शैइन खलक़नाहु बिक़दरिन वमा अम्रुना इल्ला वाहिदतुन कलम्हिम बिलबसर। वलक़द अहलकना अश्याअकुम फहल मिन मुद्दकिर।
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله